अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान रज़ा लाहौरी, खुशामदीद है आपको हमारे इस चैनल पर। आप तो चलिए चलते हैं, करते हैं बात लोगों से और दिखाते हैं आपको। और चलते चलते हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाई? ठीक है, आप सुनाएं? अल्लाह पाक का करम है। क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला। अच्छा अब्दुल्ला भाई, रहाइश कहाँ पे आप? बुरे वाला। पूरे वाला। तो यहाँ पे मदरसे में कौन सा मदरसा, क्या नाम है? अल महदुल आली। सही है। तो हिफ्ज़ कुरान है या अभी नाज़िर पे? हिफ्ज़ किया हुआ दराई कर रही हूँ। तो कारी साहब का नाम क्या है? कारी अब्दुल माजिद जंगवी साहब। कितना टाइम हो गया यहाँ पे आपको मदरसे में आए? 1.5 माह हो गया। 1.5 माह हो गया। तो पहले कुरान पाक आपने कितना पारे आपने नाजरे पे नाजरा किया हुआ? नाजरा नहीं पढ़ा तो वैसे ही पढ़ गया। तो आप क्या ज़हन है आपका कि यहाँ से आप कुरान पाक हिफ़्ज़ करके निकलेंगे या इंशाल्लाह इसी फील्ड में रहेंगे, इसी फील्ड में मेहनत करेंगे तो मेहनत जारी है आपकी? इंशाल्लाह। तो ये आपके इम्तिहान वगैरह हो रहे हैं या अभी हो चुके हैं? पहला सेमेस्टर हो गया, अब दूसरे सेमेस्टर की तैयारी कर रहे हैं। तो आप मेरी ऑडियंस को कुछ सुनाना चाहेंगे या कोई सूरत या कोई तिलावत? तिलावत सुना दें। ठीक है, सुना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल क़ारिअतु मल क़ारिअह वमा अदराक मल क़ारिअह यौम यकूनु अन्नासु कल्फ़राशिल मबसूस वतकूनुल जिबालु कल्इहनिल मंफूश फ़अम्मा मन थक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ईशतिर राज़ियह वअम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم। आपकी बहुत प्यारी आवाज़ है। तो अल्लाह पाक आप क्या मेरी ऑडियंस को कहना चाहेंगे कि उनको कुरान पाक की तालीम हासिल करने के लिए कुछ गाइड करें मेरी ऑडियंस को? अपने बच्चों को ज़रूर हाफ़िज़ कुरान बनाएं, ये आपके लिए सदका जारिया भी हैं और आप क़यामत के दिन आपकी गवाही भी देंगे। सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, तबीयत कैसी है? अल्लाह पाक का करम है। क्या नाम है आपका? अली अफ़ान। अली अफ़ान। अच्छा कारी साहब, आप क्या मेरी ऑडियंस को कुछ गाइड करना चाहेंगे कि अपने बच्चों को या तालीम वगैरह ये कुरान पाक की तालीम देना ज़रूरी है? जी बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि इस तालीम सीखने का दुनिया में तो फ़ायदा है ही, आखिरत इसमें इससे बंदे की आखिरत भी बनती है और दुनिया में भी इसका बहुत फ़ायदा होता है। तो हमें बिल्कुल चाहिए कि अपने बच्चों को जो ना दीन की राह में जो साहब आप यहाँ पे बच्चों को पढ़ाई दे रहे हैं या मैं अभी खुद स्टडी कर रहा हूँ अपनी। तो क्या कुरान पाक हिफ्ज़ हो गया आप? जी मेरा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। तो अब क्या कर रहे हैं? अब मैं दर्स निज़ामी कर रहा हूँ, 4था साल है मेरा, साथ में किरात पढ़ रहा हूँ। ये मदरसा में आने से पहले आप क्या करते थे? मदरसा में आने से पहले स्कूल पढ़ा है, उसके बाद मेरी फसलू कर दिया। स्कूल में क्या स्टडी है? स्कूल मेरी मैट्रिक हो गई है अब। अच्छा, तो आप मेरी ऑडियंस को कुछ सुनाना पसंद करेंगे या नात वगैरह? तिलावत सुना दे। नात। खुदा ने जगते नहीं बनाया, मेरे नबी दी मिसाल कोई। खुदा ने जगते नहीं बनाया, मेरे नबी दी मिसाल कोई। सजा के महफिल फरिश्ते आदि, खुदा भी जिस ते दुरूद भेजे। सजा के महफिल फरिश्ते आदि, खुदा भी जिस ते दुरूद भेजे। कमाल रुतबा हुजूर दाए
نہیں ہے جسنوں زوال کوئی خدا نے جگتے نہیں بنایا میرے نبی دی مثال کوئی او تپدے صحرا چ ننگے پنڈے شکر دوپہرے لٹایا جانا ہے جس نو اپنی وفا دا دعویٰ دکھائے بن کے بلال کوئی خدا نے جگتے نہیں بنایا میرے نبی دی مثال کوئی. ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب بہت اچھی آواز ہے آپ کی. تو میرے لیے بھی آپ نے دعا کرنی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. آپ سنیں. اللہ پاک کا کرم. کیا نام ہے آپ کا؟ عمیر. عمیر بھائی آپ کا یہاں پہ کیا کام ہے؟ ناظرے پہ آئے یہاں ہی؟ نہیں میں نے حفظ کر لیا ہے, ابھی درس انتظامی کر رہا ہوں. تو درس انظامی میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے؟ مجھے تھوڑا سا گائیڈ کریں. درس انتظامی کے اندر یہ کہ ہم درس انتظامی کے اندر انسان کو زندگی میں رہنے کا سلیقہ آ جاتا ہے اور بچوں کی تربیت ہو جاتی ہے. یہ ہمیں تین کیا چیز ہے یہ ہمیں درس انتظامی سکھلاتا ہے. تو یہ ترجمہ آپ نے کر لیا قرآن پاک؟ نہیں ابھی 7 سے 8 پڑھے ہوئے. 7 سے 8 پڑھے ہو چکے ہیں. تو آپ تھوڑا سا عربی میں بول کے تھوڑا ترجمہ سنا سکتے ہیں مجھے؟ بات سناتا ہوں. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اللہ پاک قرآن کے اندر فرماتے ہیں بہت برکت ہے وہ ذات جس کی ہاتھ میں سارے ملک کی وہ سارا ملک ہے اور وہ وہو علی کل شیء قدیر, ہر چیز پر وہ قدرت رکھنے والا ہے. تو آپ کوئی صورت وغیرہ یا کچھ سنانا چاہیں گے میری آڈینس کو؟ تلاوت وغیرہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. میری آڈینس کو کچھ گائیڈ کرنا چاہیں گے کہ یہ اس کام میں بہت برکت ہے تو اپنے بچوں کو بھی اس کام پر لگائیں. ظاہری بات ہے یہ قرآن و حدیث کا علم ہے, اس سے انسان کو زندگی میں رہنے کا سلیقہ آ جاتا ہے. اس سے بڑھ کر کوئی علم نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے, ہر والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو جو دین کا علم ہے وہ سکھلائے اور اچھی تربیت دین کے علم میں ہی ہے. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ وقاص احمد. وقاص احمد. اچھا وقاص بھائی, تو یہاں پہ آپ کا کیا کام ہے؟ کیا ناظرہ کر رہے ہیں یا حفظ کر رہے ہیں؟ حفظ کیا, درائی کر رہے ہیں. درائی کر رہے ہیں. تو جی تو کتنا اب کیا ذہن ہے کہ کب تک آپ کا حفظ پورا ہو جائے؟ حفظ مکمل درائی کر رہے ہیں. اب انشاءاللہ امید ہے کہ ہم جلدی قاری بنیں گے, ادھر ہی بنیں گے اور ادھر ہی کتابیں پڑھیں گے, ادھر ہی ترجمہ کریں گے انشاءاللہ. تو کیا نام ہے آپ کے مدرسے کا؟ المہد العالی. کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو اس مدرسے؟ 2 ماہ. 2 ماہ. تو یہ مدرسہ کس جگہ پہ رہائش ہے؟ رہائش حویلی رکھا. کہاں پہ؟ حویلی لکھا. صحیح ہے. تو یہاں پہ آپ پارک میں اس ٹائم بریک ہو رہی ہوتی ہے یا چھٹی ہوگی؟ بریک ہو رہی. بریک ہو رہی ہوتی ہے. تو کتنے بجے سے لے کے کتنے بجے تک آپ پڑھائی کرتے ہیں؟ 5:30 پڑھائی صبح فجر نماز کے بعد اور عشاء کے 10:30. ماشاءاللہ. تو آپ کچھ میری آڈینس کو سنانا چاہیں گے نعت یا کوئی تلاوت وغیرہ؟ جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لإلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
माशाल्लाह, वो उनको भी ये हिफ्ज़ कुरान जो है ये पढ़ाना चाहिए। जी, हर बच्चे को कुरान हिफज कराना चाहिए ताकि आगे क़यामत के दिन आपके लिए वो सदका बनेगा और आपके लिए निजात बनेगा, आपको जन्नत में लेकर जाएगा। वालेकुम क्या हाल है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपका? उमर उमर भाई, क्या करते हैं आप? नाजरे पे हैं या हिफ्ज़ कुरान है? हिफज कर रहे हैं कौन सा मदरसे का नाम क्या है? अलमादुल अली। तो कितना टाइम हो गया आपको ये मदरसे में आए हुए? यहाँ पे 1.5 साल हो चुके। तो वही आपके जो उनसे उस्ताद हैं उनके पास में या आप तब्दील करते रहते हैं? वो खुद ही तब्दील हो जाते हैं, हम नहीं करते। तो वैसे आप कोई मेरी ऑडियंस को कोई नात या कोई तिलावत वगैरह सुनाना पसंद करेंगे? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم. वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक है। जी शुक्र। क्या ऑडियंस को कुछ सुनाना चाहेंगे? हाँ जी। क्या सुनाएंगे आप? नात। बलगल उला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही। जिसे चाह दर पे बुला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया, ये बड़े करम के फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बलगल उला बिकमाली कशफ दुजा बिजमाली हसनत जमीउ खिसाली सल्लु अलैहि व आली। जिसे चादर पे बुला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया, ये बड़े करम के फैसले, ये बड़ी नसीब की बात है। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आप रहाइश कहाँ पे आप? मेरी फूल चुरंगी। क्या? फूल चुरंगी, फूल मंडी। फूल मंडी के पास। मैं कराची से आई हूँ ना। तो आप स्टडी क्या आपकी? आपने कुरान पाक सुना है, आपने हिफ्ज़ किया होगा? नहीं, मैंने कुरान पाक हिफ्ज़ नहीं किया, मैंने तर्जुमे से पढ़ा हुआ, मैंने दौरे हदीस किया हुआ है और आलमा फाज़ला का कोर्स आलमिया किया हुआ है, और मैं इन लोगों के लिए लड़ रही हूँ अब स्मगलर से। तो ये आप मौलाना फजलुर रहमान को कैसे जानते हैं? मौलाना फजलुर रहमान साहब को इसलिए जानते हैं, उनको उनकी तारीफ मेरी बाजी करती है और मेरी बाजी मेरे उस्ताद है। तो आप कुछ मेरे ऑडियंस को गाइड करना चाहेंगे? क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान हर टाइम माशाल्लाह सुभान अल्लाह कुरान मजीद पढ़ते हैं। माशाल्लाह। तो आप मेरी ऑडियंस को कुछ गाइड करना चाहेंगे कि अपने बच्चों को दुनिया में हर इंसान गुनाहगार है, खताकार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार आप किसी की नेकी उसकी बुराई को चलो, आप उसकी बुराई पर उसका पर्दा डालो। आप लोग पर्दा डालने वालों में से बने और जो है तबलीग पे चले और अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह प्यारे नबी की सुन्नत को जिंदा करने वाले बने। हदीस कुदसी अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ इंसान
ایک تیری خواہش ہے اور ایک میری خواہش ہے. اگر تو چلا اس پر جو میری خواہش ہے میں دے دوں گا تجھ کو وہ جو تیری خواہش ہے. اگر تو چلا اس پر جو تیری خواہش ہے میں تھکا دوں گا تجھے اس پہ جو تیری خواہش ہے. مگر پھر بھی ہوگا وہی جو میری خواہش ہے. تو اچھا تو میں یہ آپ کی جو سی ویڈیو بنائی ہے تو یہ نیٹ پہ یا یوٹیوب پہ اپلوڈ کر سکتی ہوں؟ جی جی کیوں نہیں. کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں. تو آپ کی فیملی وغیرہ تو وہ یہاں میری فیملی اسلام آباد میں رہتی ہے. میرے ابو جی پاکستان نیوی سے اور میرے ہسبینڈ آرمی سے اور میں جو ہوں وہ پاکستان نیوی سے ہوں اور کراچی سے چاپا پولیس. اور اب میں انشاءاللہ جو ہے انجینئرنگ اینڈ کچھ وہ اسٹڈی کر رہی ہوں نا. اسٹڈی کہاں پہ کر رہی ہیں؟ ابھی لاہور سے اکیڈمی میں جاتی ہیں کالج؟ نہیں یونیورسٹی. ماشاء اللہ.